20 नवंबर 1979 की सुबह कुछ अलग थी। मस्जिद हरम में हज़ारों लोग फजर की नमाज के लिए जमा थे। दुनिया का सबसे मुकद्दस मकाम जहां हर रोज़ लाखों मुसलमान आते हैं। लेकिन उस सुबह जब लोग नमाज के लिए खड़े होने लगे, अचानक सब दरवाजे बंद हो गए। बिल्डिंग के अंदर गन शॉट्स की आवाज़ें आने लगीं। किसी को समझ नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है। असल में दहशतगर्दों ने पूरे मुकद्दस मकाम पर कब्जा कर लिया था। जिनके पास हथियार थे, हॉस्टेजेस थे और डिमांड थी। दुनिया के सबसे मुकद्दस मकाम पर एक सेज शुरू हो चुका था जो अगले 2 हफ्ते तक चला था। लेकिन इंटरेस्टिंग बात ये नहीं कि क्या हुआ, इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये सारा मामला किसने और कैसे ख़त्म किया और क्यों ऑफिशियल रिकॉर्ड्स में उनका कोई जिक्र नहीं है। ये कहानी शुरू होती है उस साल से जो मिडल ईस्ट की हिस्ट्री बदलने वाला था, 1979 को। अगर आप मिडल ईस्ट की टाइमलाइन में देखें तो ये साल एक टर्निंग पॉइंट की तरह नज़र आता है। साल के शुरू में ईरान में रेवोल्यूशन हुई थी, शाह को निकाला गया था और आयतुल्लाह ख़ोमेनी तेहरान में आ चुके थे। इस्लामिक रेवोल्यूशन ने पूरे रीजन को हिला दिया था। इस पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी के बीच में कोल्ड वार भी अपने पीक पर थी। सोवियत यूनियन अफगानिस्तान की तरफ देख रहा था। अमेरिका मिडल ईस्ट में अपनी ऑयल रूट्स सिक्योर रखना चाहता था। हर तरफ प्रॉक्सी गेम्स चल रही थीं और हर गवर्नमेंट इंटरनली अपने खतरात से नर्वस थी। इस माहौल में एक आदमी सामने आता है, जुहैमान अल-ओतैबी। ये सऊदी सिटीज़न था और पहले नेशनल गार्ड में काम कर चुका था, लेकिन अब इंतहाई कंजर्वेटिव नज़रिया रखता था। उसकी नज़र में सऊदी रॉयल फैमिली करप्ट हो चुकी थी। तेल की दौलत को वो गुनाह समझता था और मगरबी इन्फ्लुएंस को तौहीन। उसका प्लान सिंपल था लेकिन बहुत एक्सट्रीम। मस्जिद हरम पर कब्जा करके मेहदी का ऐलान करना, एंड टाइम्स का बयानिया चलाना और सऊदी स्टेट को चैलेंज करना सबसे मुकद्दस जगह से। 20 नवंबर की सुबह 5 बजे से पहले जुहैमान और उसके 400 से ज़्यादा सपोर्टर्स ने मस्जिद हरम के अंदर हथियार लेके एंट्री की। हथियार छुपाए हुए कॉफिन्स में थे। सिक्योरिटी को लगा जनाजे की चीज़ें हैं। जैसे ही वो अंदर आए उन्होंने पूरा एरिया सील कर दिया, गेट्स लॉक कर दिए, कम्युनिकेशन काट दी। हज़ारों लोग अंदर फंस गए। सऊदी फोर्सेस फ़ौरन रिस्पॉन्ड करती हैं। पहली टीम भेजते हैं लेकिन फेल हो जाती है, दूसरी भेजते हैं, वो भी फेल। क्यों? क्योंकि ये कोई कन्वेंशनल बैटल फील्ड नहीं थी। सऊदी अरेबियन मिलिट्री उस वक्त बहुत स्ट्रॉन्ग पोजीशन में थी। अमेरिकन कॉन्ट्रैक्ट्स थे, ब्रिटिश इक्विपमेंट थे, मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर था। लेकिन ये चैलेंज बिल्कुल अलग था। मस्जिद हरम का स्ट्रक्चर मेज़ जैसा था। अंडरग्राउंड रास्ते, तंग कॉरिडोर्स, लो सीलिंग्स। अर्बन वारफेयर की ट्रेनिंग सऊदी मिलिट्री के पास बहुत कम थी। वो सहराई जंगें और कन्वेंशनल वारफेयर के लिए ट्रेंड थे। लेकिन ये क्लोज क्वार्टर कॉम्बैट था, रूम टू रूम क्लियरेंस था, हॉस्टेजेस थे, ऊपर से रिलीजियस सेंसिटिविटी थी। हरम शरीफ में खूनरेज़ी मजहबी तौर पर कैसे जस्टिफाइड होती? हैवी वेपन्स यूज़ करना कैसे पॉसिबल होता? सऊदी जनरल्स को बहुत जल्द समझ आ गया कि हमारे पास एक्सपर्टीज़ नहीं है, किसी दूसरे मुल्क की हेल्प चाहिए थी। लेकिन बहुत सीक्रेटली पहले फ्रांस को अप्रोच किया गया। GIGN फ्रेंच स्पेशल फोर्सेस, उनकी टीम आई। कैप्टन पॉल बैरल ने टैक्टिकल एडवाइस दी, प्लानिंग में मदद की, लेकिन ग्राउंड पर ऑपरेशन वो सऊदी फोर्सेस ही कर सकती थी या फिर कोई और मुस्लिम फोर्स, क्योंकि ऑप्टिक्स बहुत क्रिटिकल थे। अगर नॉन मुस्लिम कमांडोज काबा के करीब दिखाई दे तो मीडिया में क्या होगा, मुस्लिम वर्ल्ड में क्या बैकलैश आएगा। सॉल्यूशन चाहिए था जो इफ़ेक्टिव हो लेकिन नज़र भी ना आए। और फिर यहाँ पाकिस्तान की एंट्री होती है और यहाँ से कहानी और ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाती है। ऑफिशियली पाकिस्तान की इन्वॉल्वमेंट कभी एक्नॉलेज नहीं की गई, ना सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से ना पाकिस्तान की तरफ से। लेकिन रिटायर्ड मिलिट्री ऑफिसर्स की याददाश्तों में डिटेल्स हैं, फ्रेंच सोर्सेज में कन्फर्मेशंस हैं। ब्रिगेडियर तारिक महमूद का नाम बार बार आता है, जो कि स्पेशल सर्विसेज ग्रुप से थे। ये दावा किया जाता है कि SSG कमांडोज को मक्का भेजा गया था कोवर्ट ऑपरेशन के लिए। सवाल ये है कि क्यों पाकिस्तान? पहली वजह थी SSG की ट्रेनिंग, अर्बन वारफेयर, काउंटर टेररिज्म, क्लोज क्वार्टर बैटल ड्रिल्स, ये उनकी स्पेशलिटी थी। दूसरी वजह थी मजहबी ऑप्टिक्स। पाकिस्तानी फोर्सेस मुस्लिम थीं, मजहबी तौर पे एक्सेप्टेबल थे, पब्लिकली प्रेजेंटेबल थे अगर ज़रूरत पड़ती। तीसरी वजह थी स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप। सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान के बीच गहरे डिफेंस टाइज थे। फाइनेंशियल सपोर्ट, ऑयल सब्सिडीज़, मिलिट्री कोऑपरेशन, ये सिर्फ फेवर नहीं था, ये स्ट्रैटेजिक इन्वेस्टमेंट थी दोनों तरफ से।
لیکن رازداری ضروری تھی۔ پاکستان اس وقت ضیاء الحق کی حکومت کے انڈر تھا، سوویت افغانستان سے خطرات کے سامنے تھے، ایران ریولوشن کے بعد شیعہ سنی ڈائنامکس چینج ہو رہے تھے۔ پبلکلی اکنالج کرنا کہ پاکستانی فورسز سعودی عربیہ میں ملٹری آپریشن کر رہی ہیں، پولیٹیکل سوسائڈ ہوتا، ڈومیسٹک اور انٹرنیشنل دونوں لیولز پر۔ تو آپریشن ڈیزائن کیا گیا میکسیمم ڈینائبلٹی کے ساتھ۔ رپورٹس کے مطابق ایس ایس جی آپریٹرز کو سول کپڑوں میں بھیجا گیا، فرینچ ایڈوائزرز نے بلو پرنٹ دیا، سعودی فورسز نے انتظامی سپورٹ دیا اور پاکستان نے ایگزیکیوشن کیپیبلٹی دی، لیکن جو ہونے والا تھا وہ کوئی کلین مشن نہیں تھا۔ آپریشن کو سمجھنے کے لیے مسجد الحرم کا لے آؤٹ سمجھنا ضروری ہے۔ ملٹی لیول سٹرکچر تھا، بیسمنٹس میز کی طرح تھیں، کوریڈورز تنگ تھے، سیلنگز کافی نیچے تھیں۔ اٹیکرز کو بچاؤ کا فائدہ تھا۔ سعودی فورسز نے پہلے کنونشنل اسالٹ ٹرائی کیا، توپ خانہ یوز کرنے کی بات آئی لیکن مذہبی اسکالرز نے منع کر دیا۔ حرم شریف میں ہیوی ویپنز مذہبی طور پر ناقابل قبول تھے، تو پھر اس کے آلٹرنیٹیوز ٹرائی کیے گئے۔ بیسمنٹ میں پانی چھوڑنے کی کوشش کی گئی، آئیڈیا تھا کہ پانی بھر کے اٹیکرز کو فورس کیا جائے اوپر آنے کے لیے، لیکن ڈرینیج سسٹم نے پانی ابزارب کر لیا، اٹیکرز ایڈجسٹ ہو گئے، ٹیئر گیس یوز کیا گیا، تھوڑا سا اثر ہوا لیکن وینٹیلیشن زیادہ تھی، گیس ڈسپرس ہو جاتی تھی۔ الٹیمیٹلی جو کام کیا وہ تھا سسٹمیٹک کلیئرنس۔ فرینچ ایڈوائزرز نے ریکمینڈ کیا سلو طریقہ کار، روم بائی روم، فلور بائی فلور، کم سے کم ہلاکتیں، ہوسٹیجز کو الگ کرنا تھا اٹیکر سے۔ پھر ایس ایس جی ٹریننگ یہاں کام آئی، کلوز کوارٹر کامبیٹ ڈرلز، بریچ ٹیکنیکس، کمیونیکیشن پروٹوکولز، لیکن چیلنجز بہت تھے۔ مذہبی پابندیوں کی وجہ سے خون ریزی اوائڈ کرنا تھی جہاں ممکن ہو، سٹرکچرل لیمیٹیشنز تھیں، زیادہ ایکسپلوزیو یوز نہیں کر سکتے تھے، بلڈنگ ڈیمیج ہو سکتی تھی۔ ہوسٹیج سیفٹی سب سے امپورٹنٹ تھی، ہزاروں لوگ پھنسے تھے، ضمنی نقصان ناقابل قبول تھا۔ آپریشن ہفتوں تک چلا، ویوز میں اسالٹ ہوتے رہے، لوزز دونوں طرف سے ہوئے، ایگزیکٹ ہلاکتیں آج تک متنازع ہیں۔ 15 دسمبر کو فائنلی مسجد الحرم کلیئر ہوا، جوہمان اور اس کے 67 کلوز ایسوسیٹس پکڑے گئے۔ جنوری 1980 میں ایگزیکیوشنز ہوئے، بیک وقت الگ الگ شہروں میں، تاکہ میسیج سینڈ ہو سکے، لیکن آپریشن کی ایکچوئل ڈیٹیلز وہ چھپا دی گئیں جان بوجھ کر۔ مکہ آپریشن کے بعد کیا ہوا یہ دیکھنا بھی انٹرسٹنگ ہے۔ سعودی پاکستان ملٹری ریلیشن شپ اور گہرا ہوا، پبلکلی کبھی اکنالج نہیں کیا گیا لیکن اسٹریٹجک نتائج نظر آ رہے تھے۔ 1980s میں سعودی فنڈنگ پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام میں آئی، افغان جہاد میں کوآپریشن بڑھا، CIA ISI سعودی انٹیلیجنس ٹرائی اینگل بنا، ڈیفنس کانٹریکٹس سائن ہوئے، ٹریننگ ایکسچینجز انکریز ہوئے۔ یہ سب کوئنسیڈنس نہیں تھا، یہ پے بیک تھا خاموشی کے ساتھ۔ لیکن رازداری کیوں اتنی امپورٹنٹ تھی؟ پہلا ریزن تھا ڈومیسٹک پولیٹکس۔ سعودی عربیہ میں اگر یہ پتہ چلتا کہ فورن فورسز نے حرم شریف میں آپریشن کیا تو پبلک آؤٹریج ہوتا، مذہبی جواز کا سوال اٹھتا۔ دوسرا ریزن تھا ریجنل آپٹکس۔ مسلم ورلڈ میں اگر یہ نیریٹو بنتا کہ سعودیز اپنے مقدس مقام کی حفاظت خود نہیں کر سکتے تو ان کا سافٹ پاور ڈیمیج ہوتا، تو سب نے خاموشی برقرار رکھی۔ فرانس نے آفیشلی ڈینائی کیا دہائیوں تک، پاکستان نے کبھی کمنٹ نہیں کیا۔ سعودی عربیہ نے انٹرنل آپریشن بتا کر میڈیا کو سیل کر دیا۔ بیانیہ سیٹ ہو گیا کہ سعودی فورسز نے اندرونی طور پہ ایشو ریزالو کیا۔ ایکسٹرنل ہیلپ آفیشلی کوئی نہیں، لیکن انٹیلیجنس سرکلز میں، ڈپلومیٹک چینلز میں، ملٹری ارکائیوز میں سب کو پتہ تھا۔ یہ ایک سکسیسفل کوورٹ آپریشن تھا جو آفیشلی ایگزسٹ ہی نہیں کرتا۔ آج 45 سال بعد مسجد الحرم سیج ایک فٹ نوٹ ہے ٹیکسٹ بکس میں، ایک ہسٹوریکل انسیڈنٹ جو ہوا اور ختم ہو گیا، لیکن اس کی چھپی لیئرز آج بھی چھپی ہیں۔ پاکستان کی انوالومنٹ آفیشلی گھوسٹ سٹوری ہے، کنفرمیشنز انڈائریکٹ ہیں لیکن پیٹرن کلیئر ہے۔ کچھ آپریشنز اتنے سینسٹیو ہوتے ہیں کہ ان کی کامیابی تبھی ہوتی ہے جب وہ پبلکلی فیل نہ دکھیں بلکہ ایگزسٹ ہی نہ کریں۔ اور یہ صرف مکہ کا کیس نہیں ہے، ہسٹری میں کتنے اور آپریشنز ہیں جن کے میڈلز نہیں بنتے، صرف سیکرٹس بنتے ہیں۔ کتنی جنگیں ہیں جو جیتنے کے بعد بھی چھپانی پڑتی ہیں، کیونکہ کچھ کامیابیوں کی خاموشی میں ویلیو زیادہ ہوتی ہے۔ مکہ 1979 ایک ایسی ہی کامیابی تھی جو آفیشلی کبھی ہوئی ہی نہیں۔